वेलकम बैक। अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह तकरीब से खिताब कर रहे हैं। छोटे थे तो हम अपने सारे मोहल्ले के बच्चों को जानते थे, अब हालत ये है कि हम अपने पड़ोसी को नहीं जानते कि उसके घर में कितने बच्चे हैं। तो उसके लिए हमने, बिकॉज नंबर्स हैव बिकम सो लार्ज, यू जस्ट कांट कीप ट्रैक, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसको इस्तेमाल करें, और ये जो SAMR सिस्टम है, सिंध अटेंडेंस एंड रीड्रेस, सिंध अटेंडेंस मॉनिटरिंग एंड रीड्रेस सिस्टम, दिस इज़ द परफेक्ट वे ऑफ डूइंग इट. दिस इज़ अ स्टार्ट. द एजुकेशन मिनिस्टर वाज टेलिंग मी कि अभी हम इसको स्कूल्स के साथ कॉलेजेस में और फिर यूनिवर्सिटीज़ में, ताकि जैसे मैंने कहा हम ट्रैक कर सकें बच्चे को, ड्रॉप आउट्स का पता चलेगा आपको कि बच्चा चला कहाँ गया, जो हमारे रिकॉर्ड में है डिजिटल. तो ये एक बहुत ही, जैसे मैंने कहा, मैं जब बात करता था मैं कहता था कि until and unless, और I hope I'll try and get access to the system. I don't know if you'll give it to me or not. If I have access to this system, I can, anybody, बल्कि मैं तो कहूँगा इसको ओपन करें, आप जो भी एजुकेशनिस्ट हैं जो काम करते हैं, ताकि वो इसको देखें और इसके अंदर वो अपनी इनपुट भी दे सकें हमें. तो ये जो हम इन्होंने बनाया है सिस्टम, मैं कहूँगा ये, जैसे अभी मैंने देखा 600 स्कूल्स में रोल आउट हुआ है, बट वी गॉट 40,000 प्लस स्कूल्स. हर एक में होना चाहिए, हर एक बच्चा कवर होना चाहिए, और फिर इसको हमने मैच करना चाहिए विद द सेंसस डेटा. वंस होपफुली वी गेट इट, और वी डू इट थ्रू आवर लोकल काउंसिल्स, कि हमारे पास उस गांव के सारे बच्चे जो उस स्कूल की जियोग्राफिक आपकी जिस गांव को वो केटर फॉर करना चाहिए उस स्कूल को, उसमें हम सारी डेटा लें और देखें कितने बच्चे आउट ऑफ स्कूल एक्चुअली हैं. बिकॉज जो नंबर्स हमें बताए जाते हैं, दैट इज़ स्कैरी टू से द लीस्ट. और मैं अभी देख रहा था, अनफॉर्चुनेटली आई लेफ्ट माई फोन देयर, आई हैड सम कोट्स व्हिच आई थॉट आई विल टेक आउट. मुझे जो भी याद पड़ता है कि नेल्सन मंडेला का एक कोट मैंने देखा था कि हमारी वॉर्स वुड बी फॉट फ्रॉम द क्लासरूम्स, एंड यू कैन ओनली इंश्योर पीस इफ़ यू एजुकेट योर चिल्ड्रन, समथिंग टू दैट इफेक्ट. कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का कोट तो हम सबको याद है कि गिव मी एन एजुकेटेड मदर एंड आई विल गिव यू एन एजुकेटेड और सिविलाइज्ड नेशन. माँओं को पढ़ाना है हमने, अपनी बच्चियों को पढ़ाना है जो कल जाके होंगी. और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, मैं कहता यू कांट हैव डेमोक्रेसी विदाउट एजुकेशन. आप जब तक बच्चा आपका पढ़ा लिखा नहीं होगा, वो अपनी चॉइसेस सही नहीं कर सकेगा, और फिर देन यू विल गेट रियल डेमोक्रेसी. तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं. मैं एजुकेशन डिपार्टमेंट को, हमारे सारे पार्टनर्स और स्पेशली वर्ल्ड बैंक के साथ जो हम काम कर रहे हैं, ये सेलेक्ट जो हमारा प्रोजेक्ट है, ये वर्ल्ड बैंक के साथ है और उसी के अंडर में ये प्रोग्राम बना है. इसके साथ साथ हम, जैसे द ऑनरेबल country director mentioned, after the floods of 2022 we started several programs. Obviously our flagship, which we are so, which we like to talk about all the time, is our Sindh People's Housing for Flood Affectees, जहाँ पे हम तकरीबन 2 मिलियन घर बना रहे हैं. वर्ल्ड बैंक हमारा मेन पार्टनर है उसके अंदर, और उसके साथ एशियन डेवलपमेंट बैंक, इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक, फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट, और भी है, मैं भूल जाऊँ, यूरोपियन यूनियन, ये सारों ने हमारे साथ मिले हैं. और मैं हर जगह उसके बारे में बात करता हूँ. ये प्रोजेक्ट ऐसा है कि अगर इनके सारे बेनिफिशरीज़ को इकट्ठा कर दिया जाए और उसको एक मुल्क बनाया जाए, तो दुनिया में तकरीबन 150 मुल्क इनसे छोटे हैं जो हम बेनिफिशरीज़ बना रहे हैं. दिस इज़ समथिंग. और मैं हमेशा इसकी बात करता हूँ कि जब हमने इसको स्टार्ट किया था, द विजन वाज चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी इज़ दैट ही वांटेड द हाउसेस टू बी रीबिल्ट, एंड आई थॉट इट वाज नॉट पॉसिबल, बट ही वाज सो डिटर्मिन्ड टू डू इट कि हमने, एंड देन आई एम ग्रेटफुल टू द वर्ल्ड बैंक हु हेल्प्ड अस अचीव दिस,
کہ یہ ایسی چیزیں جو ہم سمجھ رہے تھے کہ امپاسبل ہو گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ورلڈ بینک کے ساتھ ہم ایجوکیشن میں یہ سلیکٹ پروجیکٹ ہے, اس کے اندر بھی ہمیں ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور باقی انٹرنیشنل ایجنسی سپورٹ کر رہی ہیں ٹو ری بلڈ دا اسکولس. اف آئی ریممبر کریکٹلی, شاہ صاحب دونوں شاہ صاحب کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, وی گوئنگ ٹو اسپینڈ انشاءاللہ مور دین 125 بلین روپیز دس ایئر ان ری بلڈنگ اسکولس جو ہمارے فلڈ میں افیکٹ ہوئے ہیں. سو یہ ساری چیزیں جو ہیں اگین نظر نہیں آتی ہیں اتنی, لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں نظر تب آتی ہیں جب ہم ہر 5 سال بعد لوگوں کے پاس جاتے ہیں اپنی پرفارمنس کے بارے میں پتہ کرنے کے لیے, اور لوگ ہمیں پہلے سے زیادہ جو ہے وہ رسپانس دیتے ہیں, اور ہم نے یہ 2008, 13, 18 اور 24 میں دیکھا ہے. تو انشاءاللہ the government of Sindh along with its partners will continue working for the well-being and welfare of the people of Sindh. اور اس میں میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو بھی سراہوں گا, لیڈ بائی دی منسٹر, دی سیکرٹری, جنہوں نے ایک مجھے پتہ ہے کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہمیں یہی شکایت رہتی تھی کہ یہ اپنی ڈیولپمنٹ پورٹ فولیو جو ان کو بنایا ہوا ہے اس کو صحیح طریقے سے امپلیمنٹ نہیں کر سکتا, لیکن پچھلے سال سے ہم نے دیکھا ہے کہ بہتری آئی ہے. اسٹل ناٹ سیٹسفائڈ, still a long way to go, but yes, it has become better. So one should acknowledge and give credit to them کہ ان لوگوں نے یہ کام کیا. بٹ ابھی اور میں ہمیشہ کہتا ہوں سردار شاہ صاحب سے, ادھر سارے ڈپارٹمنٹ کے بھی کافی لوگ بیٹھے ہوں گے, آپ پیسوں کی فکر نہ کریں, آپ پرفارم کریں, آپ ایگزیکیوٹ کریں, we'll make the money available. I've got the bank here, the World Bank, who has always been a support, and انشاءاللہ ہم آپ کی جو ریکوائرمنٹس ہوں گی, لیکن ہمیں ریزلٹس چاہیے, اس لیے کہ جیسے میں نے بتایا, unless we educate our children, unless we make sure that each and every child goes to school and gets good education, we will not be able to develop. ہماری mines, ہماری minerals, ہمارے arms, ہمارے ammunition, they all go to zero if we don't have an educated nation. So this is what we need to do. The prime, the people talk about change, to bring change in the world. The only way you can bring change in the world is to have a literate nation, to have an educated nation. So انشاءاللہ تعالیٰ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کنٹینیو کرتا رہے گا. میں ایک بار پھر ہمارے سارے جو پارٹنرز ہیں ان کا شکر گزار ہوں, اور میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو, ورلڈ بینک کو, یہ جو سندھ اٹینڈنس مانیٹرنگ اینڈ ریڈریس سسٹم ہے, اس کی انوگریشن پہ مبارکباد دیتا ہوں. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. نہیں, ون ورڈ آنسر نہیں, ایسا نہیں ہے. نہیں, اور جب آپ پوچھے میرے سے کیوں پریشان ہو رہے, یو ول فائنڈ آؤٹ. میں خود پوری طریقے سے واقف نہیں, لیکن میں اتنا شیور ہوں کہ ہماری لیڈرشپ, ہماری پارٹی کی پوزیشن ریگارڈنگ دی 18th امینڈمنٹ, ریگارڈنگ, بیکاز بیک کے بھی ڈیٹیل میں یہ ہو جائے, اس لیے کہ ابھی وہ پھر ایک کانٹروورسی شروع ہو جائے گی. جب ہو جائے گی 27ویں ترمیم پر آپ کے ساتھ بیٹھوں گا اور ایکسپلین کروں گا کہ میں نے نہیں کیوں کہا. نہیں 27ویں ترمیم میں صرف یہ نہیں ہے نا, اور چیزیں ہیں جو کہ ضرورت ہے جس کی. اسکول ایجوکیشن اینڈ لٹریسی ڈپارٹمنٹ سے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ خواتین کو پڑھانا بہت ضروری ہے اگر معاشرے کو بڑھانا ہے. اس کے علاوہ 27ویں ترمیم سے متعلق بھی ان کی جانب سے گفتگو کی گئی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.